खुदा में यीशु मसीह रास्ती कजली अब्दी मुहीब और पाक नाम में अब सबकी सलामती हो। और आज का खूबसूरत दिन जो इतवार का भी है, मुकद्दस जौन ये कहते हैं कि खुदावंद के दिन मैं रूह में आ गया, मेन रूहुल कुद्स उस पर नाजिल हुआ और उसने खुदावंद की रोया को और वक्त आखिर को देखना शुरू कर दिया। ये उसका इनाम था रूहुल कुद्स के वसीला से। आज हम गौर करेंगे और मुझे आज पता चला कि आज मदर डे है। मैं नहीं जानता ये किसने शुरू किया जिसको लोग सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन मैं ये ज़रूर जानता हूँ कि एक माँ सलूट के लायक है, उसे सलाम करना चाहिए। जो वो दुख, जो वो करब, जो मुसीबतें, जो वो मेहनत अपने ख़ानदान को पालने और बनाने के लिए करती है। और खुदा का कलाम हमें इस बात की तालीम देता है, बल्कि खुदा बज़ाते खुद अपने आप को जो है माँ के साथ तशबीहन पेश करता है। खुदा के कलाम मुक़द्दस पे लिखा है कि जैसे माँ अपने मुर्गी अपने बच्चों को परों के नीचे छुपा लेती है, इसी तरह खुदा उन सब पर रहम करता है, उनको महफूज करता है जो उससे डरते हैं। खुदा उनको परों के नीचे छुपाता है। खुदा के कलाम मुक़द्दस पे आइए देखते हैं मदर डे, बाकायदा माँ की इज़्ज़त और बाप के एहतराम के मुतल्लिक़ तालीम दी गई है, सिखाया गया है। पहले तो खुदा का कलाम हमें शरीयत के वसीला से मिलता है। लिखा है कि तू अपने बाप और माँ की इज़्ज़त कर, जो 10 अहकामात हैं। खुदा के कलाम में मुक़द्दस पे लिखा है कि तू अपने बाप की और माँ की इज़्ज़त कर, उनका एहतराम कर, उनकी तालीम पर निगाह लगा, ताकि तेरी उम्र जो है वो दराज हो। ये लंबी उम्र पाने का राज है अपने बाप और माँ की इज्जत करना, अपने माँ और बाप की तरफ ध्यान देना, उनका साथ देना। ये खुदा का कलाम सिखाता है और इसके साथ वादा भी है कि तेरी भलाई भी होगी इस ज़मीन पर और तेरी उम्र भी जो है वो दराज होगी। इस तरह खुदा का खादम मुकद्दस सुलेमान बादशाह जो हिकमत का बादशाह, वो इस बात को आगे बढ़ाता हुआ ये कहता है, ये फरमाता है खुदा के कलाम में। आइए इमसाल 23वां बाब और उसकी 22वीं आयत को मेरे साथ खुदा के कलाम मुक़द्दस में से देखिए। खुदा के कलाम में लिखा है, अपने बाप की जिससे तू पैदा हुआ है, अपने बाप का जिससे तू पैदा हुआ है शर्मा हो, और अपनी माँ को उसके बुढ़ापे में हकीर ना जान। तो कैथलिक तर्जमा जो बड़ा ही नफीस और बड़ा मुनफरिद है, इंतहाई क्लियर है, उसमें जो तर्जमा लिखा है उसमें लिखा है कि अपने बाप की बात को सुन। यानी शर्मा होने का मतलब यह है कि जो तेरा बाप कहता है वो सुन, उस पर ध्यान दे, उस पर तेरी बेहतरी है। कौन सा बाप? जिससे तू पैदा हुआ है। और अपनी माँ की तहकीर ना कर जब वो बूढ़ी हो गई, जब तेरी नज़र में अब वो काम की नहीं रही, अब वो तेरे काम को नहीं संभाल सकती। अब तू दिखता है शायद मुझे इस पे कुछ खर्च करना है, अब ये हमारे काम के नहीं, घर के खाने बनाने के लायक ये नहीं रही, मेरे बच्चों की परवरिश ये नहीं कर सकती, अब ये मेरा वो म्यार ज़िंदगी जो मुझे चाहिए मेरी माँ उसको मेंटेनेंस नहीं कर सकती। खुदा का कलाम ये कहता है कि जब तेरा बाप जब वो कमा कर ला रहा था, जब उसने तुझे उंगली पकड़ कर चलाया, अगर उसका वो वक्त गुजर गया, अगर अब वो बुढ़ापे में है, जब वो तुझे तेरी सारी नेगलिजेंसियों को जब वो कोई तू नुकसान करता तो वो उसको तेरी अदा समझकर वो क्लैपिंग करता। वो माँ जब तू रोता तो तुझे लोरियां खुदा का कलाम सुना कर तुझे चुप करवाती। वो माँ जो जब तू बच्चा था तो तेरे पैम्पर्स को चेंज करती, तेरी पोटी और तेरे यूरिन को देखकर भी वो मुस्कुराती, स्माइल करती। उस माँ को जब वो इस लायक अहल ना रहे कि अब वो तेरी नज़र में तेरा कुछ संभाल नहीं रही, तुझे दे नहीं रही, तेरा बना नहीं रही, या तेरा बाप इस कंडीशन में चला जाए, तो खुदा का कलाम ये कहता है कि फिर भी तू अपनी माँ को हकीर ना जान, उसकी इज्जत कर और बाप की बात को फिर भी सुन। प्रायोरिटी
کیا ہے؟ خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ اگر تو عمر کی درازی پانا چاہتا ہے، اگر تو بھلائی اپنی زندگی میں دیکھنا چاہتا ہے، تو پھر اپنے باپ کی بات کو سن اور اپنی ماں کو حقیر نہ جان۔ یہ گریٹ میسج ہے۔ خدا کا کلام ہمیں ماں اور باپ اور ماں کی عزت کے متعلق سکھاتا ہے۔ اگر 25ویں آیت کو دیکھیں تو الہام مقدس پہ لکھا ہے کہ اپنے ماں باپ کو خوش کر۔ پہلے باپ ہے پہلی آیا مبارکہ میں، دوسری میں پھر ماں ہے، یعنی پہلے باپ اور ماں ہے، پھر ماں اور باپ دونوں کے متعلق یہ میسج ہے کہ دونوں کو کیا کر؟ خوش کر۔ اپنے ماں باپ کو خوش کر۔ کیتھولک ترجمہ ہمیں یہ سکھاتا ہے، خدا کا کلام میں خوبصورت لکھا ہے، پس تو اپنے باپ کو شادمند کر اور اپنی ماں کو بھی جس سے تو پیدا ہوا ہے۔ پہلے باپ سے لکھا تھا جس سے تو پیدا ہوا ہے، اب اس ماں کو جس سے تو پیدا ہوا ہے، یعنی خدا کا کلام باپ اور ماں دونوں کو پریورٹی دیتا ہے، عزت دیتا ہے، احترام دیتا ہے، ایک لیبل دیتا ہے، ایک معیار دیتا ہے، ایک جگہ پہ رکھتا ہے۔ میرے عزیزو، نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں، بہو بیٹیوں، میں آپ سے کلام کرتا ہوں، آپ سے بول رہا ہوں، آئیے اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا سیکھیں۔ ان کی بزرگی میں، ان کی کمزوری میں ان کو حقیر نہ جانیں، ان کی بیماریوں میں ان کا دل نہ دکھائیں کہ ان کی اپنی وجہ سے یہ بیماری ہے۔ ہو سکتا ہے وہ آپ کی ٹینشن کی وجہ سے بیماری ہو، وہ بیمار نہ ہو، لیکن آپ نے اپنی بے رخی سے، اپنی نافرمانیوں سے، اپنی علیحدگی سے، اپنی غیر توجیہ لائف سے انہیں بیمار کر دیا ہے، اور پھر بھی ان پر اعتراض کرتے ہیں۔ میرے عزیز بیٹوں اور بیٹیوں، آئیے خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے، اگر آپ اپنی زندگی میں بھلائی چاہتے ہیں تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا سیکھیں، باپ کی بات کو سنیں۔ میں کسی دن اس بات پر بات کروں گا، لیکن مختصر، خدا باپ ہمارا باپ ہے۔ اس نے آدم کو یہ میسج دیا تھا کہ وہ نیک و بد کی پہچان کے درخت میں سے نہ کھائے پیے۔ خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ خدا نے منع کیا کہ اس میں سے نہ کھائے، اور وہ ہوا کی بات مان کر، اپنے ساتھی کی بات مان کر اس میں سے کھا بیٹھا۔ لیکن جب باپ آیا تو باپ کو دیکھ کر آدم بزرگ اور اس کی بیوی ہوا چھپ گئے۔ باپ نے پھر بھی نافرمانی کی صورت میں بھی آواز دی، اے آدم تو کہاں ہے؟ باپ آج بھی نافرمان اولاد کو بھی آواز دیتا ہے کہ تو کہاں ہے، آ واپس آ جا۔ تو اپنا ننگ لکانے کے لیے، اپنی نالائکی، اپنی نافرمانی کو چھپانے کے لیے انجیر کے درختوں کی جو لنگیاں بنائے بیٹھا ہوا ہے، آ میرے پاس اپنے ہی اکلوتے بیٹے جو تیرا منجی یسوع ناصری ہے، اس کے خون کہ تجھے دھوتا ہوں، اور اسی کے وہی بنا ہے جو بنائے عالم سے پیشتر ذبح کیا ہوا ہے، اس کی کھلڑی اس کے جسم کے کپڑے میں تجھے بنا کر تیری ننگے پن کو، تیرے گناہ کو ڈھانپ دوں۔ یہ ہے باپ، یہ ہے باپ جس میں سے ماں نکلی۔ یہ باپ کی پدرانہ محبت ہے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو برکت دے، یا آپ کی اولاد جو آپ میں سے خدا آپ کو دے، آپ کی فرما برداری کرے، تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا سیکھیں۔ ایک انتہائی خوبصورت موٹیویشن سپیکر قاسم علی شاہ ہے، وہ لکھتا ہے کہ جس لڑکی کو یہ چاہیے کہ اس کے شوہر کے گھر والے نہ ہوں، وہ علیحدگی یا چھوٹے خاندان میں رہنا چاہتی ہے، تو بڑی خوبصورت تعلیم دیتے ہوئے وہ کہتا ہے کہ وہ کسی یتیم خانے کے بچے کے ساتھ شادی کر لے، جس کا نہ کوئی آگا نہ کوئی پیچھا ہو، تاکہ وہ اور اس کا میاں جدھر چاہیں وہ جاتے رہیں، ان کو پوچھنے والا کوئی نہ ہو۔ سو خدا نے علیحدگی نہیں بلکہ خاندان کو بنایا ہے، عزت کا روپ دیا ہے۔ اور میرے چیزوں میں آپ کے سامنے بات رکھنا چاہتا ہوں، پہلے بیٹی، پھر وہ بہن، اور پھر وہ ماں بنتی ہے۔ جب ماں بنتی ہے تو اس کا ایک مقام بنتا ہے، اور ماں قوموں کو، نسلوں کو، ملکوں کو ترتیب دیتی ہے، مینج کرنے والی ماں ہوتی ہے۔
सो मेरे अजीजों, इसलिए माँ की इज्जत कीजिए, चाहे वो सादा हो, चाहे वो पढ़ी लिखी हो, चाहे वो अनपढ़ हो, चाहे वो उसका रूप खूबसूरत हो या ना हो, लेकिन है तो वो खूबसूरत है जिसने आपको खूबसूरती दी, पैदा की। इसलिए अपनी माँ की इज्जत करें। आज मदर डे है, मैं मुख्तसर ये कहना चाहता हूँ, ना तो मरियम मुकद्दसा जैसी कोई माँ है, ना मसीह यस्सु जैसा कोई बेटा, लेकिन हमें ये शर्फ हासिल है कि मसीह यस्सु में उसके छोटे भाई हैं। खुदा बाप ने हमें अपने बेटे बनने का हक बख्शा है। आइए यस्सु की तरह अपनी माँ का ख्याल करें। उसने सलीब पर लटके हुए भी अपनी माँ पर ध्यान दिया। अपने शागिर्द को कहा कि आए, अपने शागिर्द से कहा कि देख ये तेरी माँ है, और माँ से कहा कि देख ये तेरा बेटा है। मेरे अजीजों, आइए मसीह यस्सु के खूबसूरत कलमे को याद रखते हुए अपनी माँ की इज्जत कीजिए, शफा पाइए, बहाली पाइए, इज्जत पाइए, उम्र की दराजी पाइए, और खुदाम के हसूर खुशनुदी पाइए। सो गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदाम आप सबको जो इस कलाम को, पैगाम को सुन रहे हैं, खुदाम आपको बरकत दे और अपनी माँ और बाप की इज्जत करना सिखाए। खुदाम आप सबके साथ हो। आमीन।